अनीला गिरफ्तार होगी और अनीला जेल भी जाएगी। अनीला की आइंदा जो समाअत होगी उस समाअत में अनीला की जो जमानत है वो मुझे तो खारिज होती नज़र आ रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडी मलिक और यकीनन आपको इंतज़ार था मेरी वीडियो का, क्योंकि आपका इंतज़ार मेरे लिए बहुत अहम होता है, क्योंकि मैंने आपको जो अनीस कत्ल केस के मुतालिक तमाम तर जो इन्फॉर्मेशन देनी होती है वो सबूतों के साथ देनी होती है। ज़ाती मसरूफियात की वजह से मैं आपको अनीला की जो गुज़श्ता पेशी थी, जो 9 तारीख को अनीला ने जो अदालत में पेश होना था और फिर उसके बाद क्या उसकी पेशी के दरमियान हुआ, क्या उसकी ज़मानत खारिज की गई या फिर उसको फिर से दोबारा ज़मानत मिल गई, ये सारी सूरत हाल के बारे में मैंने आपको आगाह करना था, लेकिन एक दिन का इंतज़ार आपको करना पड़ा। उसके लिए मैं माज़रत ख़्वाह हूँ। लेकिन नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊँगा, क्योंकि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि उस्मान और हमज़ा का जो चलान है, नामुकम्मल चलान है, वो अदालत में पेश कर दिया गया। वो अदालत में क्यों पेश किया गया, इसकी भी तमाम तर जो तफसील है वो आपके साथ शेयर करूँगा। बल्कि मैं आपको दिखाऊँगा कि जो चलान अदालत में पेश किया गया है उस चलान में पुलिस ने इन तीनों मुल्ज़मान के ख़िलाफ़ क्या कुछ लिखा है। ये सारी इन्फॉर्मेशन आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताऊँगा कि अनीला की जो 9 तारीख की पेशी थी, उस पेशी में क्या हुआ, अनीला को क्यों बार बार ज़मानत मिल जाती है, या फिर अनीला की ज़मानत खारिज करवाने के लिए जो मुद्दई मुकदमा का जो वकील है या मुद्दई मुकदमा की तरफ से जो उनकी कानूनी टीम है वो क्यों नहीं कुछ ऐसे सबूत फराहम कर रही, कुछ ऐसी चीज़ें अदालत को वो पेश नहीं कर रही कि जिसकी बिना पर जो मुल्ज़मा अनीला है उसको बार बार ज़मानत मिल रही है। जो कल 9 तारीख की जो पेशी थी उसमें अनीला की खुशकिस्मती ये थी कि 9 तारीख की पेशी के दिन जो इस अदालत के जो मुअज़्ज़ज़ जज साहब थे वो छुट्टी पर थे, वो रुखसत पर थे, तो इस वजह से अनीला को मज़ीद जो है वो 1 हफ़्ते की ज़मानत मिल गई। अब अनीला की जो अगली पेशी है वो 15 तारीख को होगी और 15 तारीख की जो पेशी है ना वो बड़ी अहम होगी। उसके लिए आपको ये भी यकीनन अपने माइंड में रखना होगा कि हो सकता है कि 15 तारीख को जो फाइनल आर्गूमेंट है वो हो जाए, फिर उसके बाद जो अदालत है वो इसकी ज़मानत पर जो है वो फ़ैसला महफूज कर ले। लेकिन इस दौरान भी जो गुज़श्ता पेशी 9 तारीख की थी, इस पेशी के दौरान भी एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया कि जो इस मुकदमे का एक चश्मदीद गवाह है उसे गिरेबान से पकड़ लिया गया, उसे अदालत में रुस्वा किया गया, उसके साथ जो है वो इस तरह का वाक़या क्यों पेश आया, क्योंकि जब इस तरह का कोई ख़ानदानी को वाक़या हो जाता है, कोई ख़ानदान में कुछ इस तरह का जो अफसोसनाक सानिया है वो रूनुमा होता है, तो फिर ख़ानदान के जो 2 तरफ़ा पार्टीज़ होती हैं उनका एक दूसरे के जो देखने का अंदाज़ या फिर एक दूसरे को तंज़िया बात करना वो मामूल सी बात होती है। और इसी दौरान कुछ इस तरह का वाक़या पेश आया और अनीला की तरफ से जो कुछ लोग वहाँ पर अदालत में गए थे अनीला के साथ, तो उन्होंने गवाह के साथ जो है ना वो मारपीट करने की कोशिश की। फिर उसके बाद जो मुद्दई मुकदमा थे वो भी भाग गए, फिर उसके साथ जो लोग आए थे वो भी भागते हुए अदालत में नज़र आए। और भागते हुए अदालत में इसलिए नज़र आए कि क्योंकि आपको मालूम है कि जान जो है वो सबको प्यारी होती है। लेकिन नाज़रीन, आपको मैंने बताया कि अनीला को एक बार फिर जो है वो ज़मानत मिल गई है और अनीला की अब तक की तकरीबन मेरा ख्याल है कि 50 दिन से ज़्यादा की जो ज़मानत है ना वो मिल चुकी है। लेकिन अब हम बात करेंगे जो उस्मान का और मुल्ज़िम हमज़ा का जो चलान पेश किया गया, वो पुलिस ने क्या चलान में लिखा है इन मुल्ज़मान के ख़िलाफ़ और इस चलान की जो है वो वैल्यू क्या है। क्योंकि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि अभी तक जो PFSA की रिपोर्ट्स हैं वो अभी आना बाकी हैं, क्योंकि उन रिपोर्ट्स में वाज़िया तौर पर लिखा जाएगा कि मकतूला की जो मौत है वो किस वजह से हुई थी, मकतूला को अगर तशद्दुद किया गया था तो वो किसने तशद्दुद किया था, और फिर जो कुछ एविडेंस पुलिस ने कलेक्ट किए थे वो एविडेंस क्या थे, क्या उन एविडेंस के मुताबिक इन मुल्ज़मान के ख़िलाफ़ जो चलान पेश किया गया है क्या वो सज़ा के लिए जो है वो साबित होगा, या फिर मुल्ज़मान की जो ज़मानत है उसमें ये जो है वो काफ़ी कुछ अपना जो है वो चलान जो है वो साबित हो सकता है। लेकिन नाज़रीन, ये जो स्क्रीन पर आप 2 रिपोर्ट्स देख रहे हैं ये बेसिकली चलान है, ये चलान के वो पेपर्स हैं जो अदालत में पेश किए गए हैं। इसमें जो पहला पेपर आप ये देख रहे हैं, ये पहले पेपर में तो तमाम की तमाम तफसील जो है वो FIR की लिखी हुई है
کہ FIR کا جو متن تھا وہ کیا تھا. یہ تمام کی تمام تفصیل FIR میں جو لکھی گئی ہے یہ سیم ایز اٹ از جو اس کا تفتیشی افسر ہے اس نے وہ لکھی ہے. اب یہ جو اگلا پیپر ہے اس میں بھی آدھی جو تفصیل ہے وہ FIR کا ہی متن ہے، لیکن جہاں پر جو چلان کا جو حصہ ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ پولیس نے بھی جو مدعی مقدمہ کے ساتھ وہ ناانصافی کی ہے، کیونکہ پولیس نے ان تینوں ملزمان کو قصوروار تو لکھ دیا ہے، لیکن یہ وہی کہانی ہے جو پہلے دن سے ہم سنتے چلے آ رہے تھے. پولیس نے اس میں کوئی بھی جو اپنی طرف سے جو انویسٹیگیشن ہوتی ہے وہ کچھ نہیں ایسا کیا ابھی، کیونکہ یہاں تو پھر وہ پولیس کو بھی اسی چیز کا انتظار ہے کہ ایک تو ملزمہ جو انیلا ہے وہ جب گرفتار ہوگی اس کی جو تفتیش ہوگی وہ پھر بعد میں جو سبمٹ ہوگی اس میں کیا کچھ لکھا جائے گا، یا پھر ملزمان کو جو ہے وہ بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ میں آپ کو تھوڑا سا پڑھ کے بتا دیتا ہوں کہ نامزد FIR میں جو ملزمان ہیں محمد عثمان ولد محمد عارف، امیر حمزہ ولد شاہد ندیم قمر، چونکہ گرفتار کر کے عدالت میں پیش کر کے جسمانی ریمانڈ حاصل کیا گیا، اور ملزمان کی نشاندہی پر آلات قتل، ڈنڈے، پارچات، پوشیدنی مقتولہ انیس بی بی اور سرحانہ جس سے انیس بی بی کا منہ دبایا برآمد کیے گئے، جن کو PFS سے لاہور بھجوایا جا رہا ہے. ملزمان عثمان، امیر حمزہ، انیلا اسلم نے مقدمہ ہزہ میں ہم مشورہ ہو کر انیس بی بی کو قتل کیا. تاہم انیلا اسلم کی گرفتاری بقایا ہے، جس کو آئندہ مقدمہ ہزہ میں شامل تفتیش کر کے کارروائی ضابطۂ عمل میں لائی جائے گی. ملزمان عثمان، امیر حمزہ، انیلا اسلم مقدمہ ہزہ میں درست قصوروار پائے گئے ہیں. ملزمان عثمان، امیر حمزہ کے خلاف ثبوت قابل چلان صفحہ مثل پر گزر چکا ہے، لہٰذا چلان نامکمل مرتب کر کے ارسال عدالت مجاز کیا جا رہا ہے. لہٰذا استدعا ہے کہ ملزمان کو بذریعہ نوٹس اور گواہان کو بذریعہ سمنات طلب کر کے سماعت فرمائی جائے. ان ملزمان کے جو کپڑے ہیں وہ بھی پولیس نے کلیکٹ کیے تھے اور ان کو بھی جو ہے وہ PFS میں بھجوایا گیا ہے، تاکہ اس رپورٹ میں یہ لکھا جائے گا کہ ملزمان کے جو کپڑوں سے کیا کچھ جو ہے وہ رپورٹس میں لکھا گیا کہ ان کے کپڑوں پر خون کے نشانات تھے، تو وہ کس کے خون کے نشانات تھے. لیکن ساتھ ہی ساتھ ناظرین میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس میں دو ملزمان جو اس وقت جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہیں ان کا تو سمجھ میں آتا ہے کہ یہ چلان جو ہے وہ ان کے خلاف لکھ دیا گیا ہے، لیکن ابھی تک ملزمہ انیلا جو ہے وہ عدالتی ضمانت پر ہے، چونکہ ابھی تک وہ شامل تفتیش نہیں ہوئی. ابھی تک انیلا نے پولیس کسٹڈی میں وہ نہیں گئی، نہ انیلا کو ابھی تک گرفتار کیا گیا، تو اسے بھی پولیس نے جو ہے وہ اس مقدمے میں قصوروار لکھ دیا ہے. اب اس چلان کی کیا ویلیو ہے، اس چلان کی کتنی اوقات ہے، یہ جب ٹرائل چلے گا تو پھر اس کے بعد یہ آپ کو بھی اندازہ ہو جائے گا کہ کیس کتنا مضبوط ہے اور کیس جو ہے وہ کن کی طرف جا رہا ہے. ناظرین میں نے بڑی اہم چیز آپ کو پہلے بھی بتائی تھی کہ اس مقدمے میں جو گواہان ہیں، آج تو یہ گواہان مدعی کے ساتھ ہر تاریخ پر آ رہے ہیں، لیکن جب ان گواہان کو بلایا جائے گا عدالت کی طرف سے، جب ان گواہان کو سمن جاری ہوں گے جو انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، وہ جب ثابت کرنا ہوگا تو ان گواہان کے لیے مشکل ہوگا. لہٰذا یہ جو چلان تھا اس کی میں نے آپ کو دکھایا کہ چلان پولیس نے کیا جو ہے وہ نامکمل چلان جو عدالت میں پیش کروایا وہ کیا لکھا ہے. اب مجھے جہاں تک لگتا ہے کہ انیلا کی آئندہ جو سماعت ہوگی اس سماعت میں انیلا کی جو ضمانت ہے وہ مجھے تو خارج ہوتی نظر آ رہی ہے. لہٰذا اب دیکھنا عدالت نے ہے، فیصلہ عدالت نے کرنا ہے کہ انیلا اس میں کتنی قصوروار ہے. کیا ہمارے معزز جج صاحب جو ہیں وہ اس چلان کو یا اس رپورٹ کو دیکھ کر وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں، کیا انیلا کو ضمانت ملے گی؟ لیکن مجھے جہاں تک لگتا ہے، اور کیونکہ اس کیس کو اور اس چلان کو اور اس ضمنی رپورٹ کو جب میں نے پڑھا تھا، جب میں نے دیکھا تھا، تو مجھے یہ لگتا تھا کہ انیلا گرفتار ہوگی اور انیلا جیل بھی جائے گی. اب جیل کتنا عرصہ انیلا رہے گی یا انیلا جیل کیسے جائے گی، یہ اب جو بھی آئندہ پیش رفت ہوگی اس میں آپ کو تفصیل کے ساتھ بتاؤں گا. اب تک کی یہ لیٹسٹ انفارمیشن تھی جو آپ کا حق تھا میں آپ تک پہنچاؤں، اور یہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا. اگلی اس مقدمے میں جو بھی پیش رفت ہوگی اگلی ویڈیو میں دوبارہ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.